अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उर्दू मीडिया पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका होस्ट इम्तियाज़ अली अब्बासी। तो आज हम यहां पे आए हुए हैं बाराकाऊ का एक एरिया है पाकिस्तान नेवल फार्म्स। वहां पाकिस्तान नेवल फार्म्स में आप जब आएंगे तो एक बहुत ही बुजुर्गाने दीन वली की यहाँ पे एक मज़ार है। वो मज़ार हम आपको दिखाने के लिए इधर आए हैं। वो मज़ार है, मैं आपको दिखाता हूँ, दरबार आलिया हज़रत मोहम्मद अब्दुल्ला शाह बयाबानी। और ये इस तरह का एक रास्ता बना हुआ है और ये एक जंगल टाइप सारा एरिया है। यहाँ पे ये दरगाह बनी हुई है, मैं आपको दिखाता हूँ। जी व्यूअर्स, तो इस तरह का कुछ रास्ता बना हुआ है और ये बिल्कुल जंगल और बयाबान है। तो ये दरगाह हज़रत अब्दुल्ला शाह बयाबानी सरकार की। तो हम उधर भी आपको दिखाते हैं, मगर यहाँ पे थोड़ा सा आपको सराउंडिंग दिखाते चले। नमाज का टाइम हो गया है, मैं कह रहा हूँ नमाज पढ़ लेते हैं, उसके बाद फिर आपको दरगाह की तरफ अंदर ले चलते हैं। तो पहले नमाज पढ़ लेते हैं। जी व्यूअर्स, तो आपको हम दिखाते चले, ये बिल्कुल साफ पानी का चश्मा यहाँ पे आ रहा है और चारों तरफ आप दिखेंगे एक तो पानी बहुत साफ। और ये देखें, ये माशाल्लाह कुदरती चश्मा आपको यहाँ पे बहता हुआ दरगाह के साथ नज़र आएगा। ये जो पूरा नीचे जा रहा है और बाकी आप चारों तरफ देखेंगे तो ये जंगल ही जंगल है और नेचुरल खूबसूरती है यहाँ पे। तो पहले वज़ू करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, उसके बाद आपको फिर दरगाह की तरफ ले चलते हैं। ये व्यूअर्स, ये जो माशाल्लाह आप साफ बिल्कुल पानी का और मीठे पानी का चश्मा आप देख रहे हैं, आप देख सकते हैं ये पानी का जायका बिल्कुल मीठा है और बहुत ही लजीज पानी है। ये पानी का चश्मा आता है यहाँ पे, ये जो पहाड़ बना हुआ है एक, वहाँ से ये एक कुदरती चश्मा निकलता है। ये वलीउल्लाह की ताकत का करिश्मा होता है कि अल्लाह उनको खाने पीने की अशिया वहाँ पे ही प्रोवाइड करके दे देता है। जब वो अल्लाह की राह में इबादत में होते हैं तो अल्लाह उनको खाने की पीने की वहाँ पे ही चीज़ें ये सारी मुहैया कर देता है। तो सरकार ये कितने अरसा हुआ है इसको, मतलब कोई चश्मे को? ये तकरीबन 501 हिजरी में। अच्छा, और दरगाह को कितना अरसा हो गया है? इतना ही अरसा हो गया, 501 हिजरी सरकार आए। अच्छा, तो हज़रत अब्दुल्ला शाह बयाबानी का कोई शुजरा वगैरह आपको पता है कहाँ से वो आए थे? और ऐसे यहाँ पे बयाबान में तो फिर इंडिया चले गए। अच्छा, तो इंडिया भी ना मज़ार है। अच्छा, सही। तो आप सारे यहाँ के मुकामी हैं और दरगाह के खिदमतगार हैं। अच्छा, माशाल्लाह। व्यूअर्स देख सकते हैं आप माशाल्लाह यहाँ पे सुकून और पानी का बहता हुआ चश्मा और उसकी आप छनकार सुन सकते हैं। और यहाँ पे देखें, दिन के टाइम में तो आपको माशाल्लाह ये सारी तरफ खूबसूरती नजर आएगी, मगर बुजुर्गाने दीन ने रात के टाइम पे भी यहाँ पे किस तरह पे जो है ना वो इबादत की और यहाँ पे अपना वक्त गुजारा, सिर्फ खुद और वो अल्लाह को हाजिर नाज़िर देख के वो अपनी इधर इबादत करते थे। तो ये देखें, अल्लाह के बुजुर्गान कहते हैं कि जी अल्लाह के और मेरे हामिल कोई भी ना हो, तो वो दुनिया से सारा कट के यहाँ पे ऐसे बयाबानी के माहौल में आ जाते हैं और अल्लाह की इबादत में मशगूल हो जाते हैं। तो ये दरगाह हम आपको विजिट करवा रहे हैं हज़रत अब्दुल्ला शाह बयाबानी की। तो वज़ू हमने कर लिया है माशाल्लाह। अभी हम वापस चलते हैं, नमाज पढ़ते हैं और नमाज पढ़ के अच्छा, नमाज पढ़ते हैं और नमाज के बाद हम आपको मज़ीद दरगाह की विज़िट कराते हैं। जी व्यूअर्स, यहाँ पे ये जो हज़रत अब्दुल्ला शाह बयाबानी साहब की दरगाह है, वो एक गुंबज के नीचे एक थोड़ी सी उतराई में एक जगह बनी हुई है। तो वहाँ पे उनका मज़ार बना हुआ है, आप देख सकते हैं। वहाँ से भी हम आपको दरगाह का पूरा नक्शा दिखाते हैं इंशाअल्लाह। तो अल्लाह के वली, अल्लाह के बुजुर्ग जब अल्लाह की इबादत में मशगूल हो जाते हैं तो उनको तन्हाई और सुकून चाहिए होता है, ताकि वो अल्लाह की इबादत में 24 घंटे मशगूल रहें, उसकी सना में मशगूल रहें।
وہ دنیا سے کٹ جاتے ہیں. دنیا کی فکر کرنا, دنیا کی چیزوں میں اٹھنا بیٹھنا ان کے لیے فضول ہو جاتا ہے. ان کے لیے صرف اللہ تبارک تعالیٰ کی خوشنودی عزیز ہوتی ہے. تو یہ درگاہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں حضرت عبداللہ شاہ بیابانی سرکار کی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ جو ویورز پرانی درگاہ بنی ہوئی ہے تو وہ تقریباً 1968 کی بنی ہوئی ہے یہاں پہ, مگر وہ خستہ حالی کی وجہ سے اس درگاہ کو ختم کر کے ابھی یہاں پہ ایک نیا درگاہ تعمیر کیا جا رہا ہے. یہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. یہ ان کے دیے جلانے کی جگہ ہے اور یہاں پہ ہر طرف سکون ہی سکون, ہر طرف یہاں پہ آپ کو ایک اللہ کی قدرت کا کرشمہ آپ کو ملے گا. ہر طرف آپ کو یہاں پہ سکون والا ماحول ملے گا. اور آپ درگاہ کے چاروں طرف دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ درخت ہی درخت, سبزہ ہی سبزہ ہے. اور اس طرح کی بیابان ایریا میں آ کے اس طرح پہ ولی و بزرگان دین آتے تھے اور اللہ کی عبادت میں مشغول ہو جاتے تھے, دنیا سے کٹ کے رہ جاتے تھے. تو ویورز اللہ کی خوشنودی تبھی ملتی ہے جب بندہ اللہ کے ساتھ رشتہ جو ہے اپنے دل کا وہ مضبوط کرے. تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں, میں آپ کو درگاہ کا وزٹ کروا رہا ہوں. حضرت عبداللہ شاہ بیابانی کی یہ درگاہ ہے. یہ اسمبلی ڈیم روڈ کے اوپر ہی ایک پاکستان نیول فارمز آتا ہے, وہاں سے راستہ لے کے اندر آئیں گے تو یہ آپ کو درگاہ حضرت عبداللہ شاہ بیابانی کی ملے گی. تو یہاں پہ آپ یقیناً چکر لگائیں, یہاں پہ وزٹ کریں. اور یہاں پہ میں نے آپ کو آبشاریں بھی دکھائی, یہاں پہ کس طرح کی میٹھے پانی کی آبشاریں جو پتھر میں سے نکلی ہوئی ہیں. اللہ نے اپنے ولیوں کو وضو کرنے کے لیے, نہانے کے لیے, پانی پینے کے لیے پتھر میں سے پانی نکال کے دیا ہے کہ میرے بزرگان دین میری عبادت میں مشغول ہوں اور کہیں جائیں نہ کسی بھی اپنی حاجت کے لیے. جی ویورز, تو ہم واپس درگاہ سے آ گئے ہیں. تو یہ آپ راستہ دیکھ رہے ہیں, بارشوں میں تھوڑا سا دشوار ہوتا ہے, مگر اصل جو مقصد ہے بزرگان دین کے پاس آنے کا کہ وہ آپ کو دکھانا کہ دیکھیں اللہ کی عبادت میں وہ کتنا مشغول ہو جاتے تھے اور اللہ کی عبادت میں کتنا مصروف ہو جاتے تھے کہ ایک شہروں کو چھوڑ کے, اپنی سکون کو چھوڑ کے وہ ایک بیابان میں آ کے بس جاتے تھے اور وہاں پہ ہی رہ جاتے تھے صرف اللہ رسول کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے. تو ویورز, اس طرح کی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. آپ یہ نیچے بھی دیکھ سکتے ہیں, بہت ہی پیاری جگہ ہے. اور آپ دیکھیں یہاں پہ اللہ آپ کو توفیق عطا فرمائے آنے کی اور درگاہ کو وزٹ کرنے کی. یقیناً ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور دوسرے دوستوں کے بھی یقیناً ساتھ شیئر کیجیے گا. کیا پتہ آپ کے ایک شیئر اور لائک کے بٹن کی وجہ سے کوئی نہ کوئی دوست یہاں پہ پہنچ جائے, درگاہ کی طرف وزٹ کر جائے اور اللہ کے ولی کی جو بیابان میں بیٹھے اللہ کی خوشنودی کے لیے, اللہ کی عبادت کے لیے یہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے اور ان کی درگاہ کا وزٹ کرے. تو اس کا اجر آپ کو بھی ملے گا, مجھے بھی ملے گا. یقیناً لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور چینل کو اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ضرور شیئر کیجیے گا اور لائک کیجیے گا. بڑی مہربانی. امتیاز عباسی کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے دیں اجازت. اللہ حافظ.